अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, एशमल कम्युनिकेशन के स्टूडियो से आपका खैर मकदम है। मैं हूं शौकत साहिल। 1 में आज हम एक ऐसे मशहूर मारूफ फनकार से आपको रूबरू कराएंगे जिन्होंने न सिर्फ वादी कश्मीर बल्कि बॉलीवुड में भी अपनी फनकार सलाहियतों के जौहर दिखाए हैं। जनाब जी अमानी आज हमारे दरमियान हैं। अमानी साहब, आपका खैर मकदम और बहुत बहुत शुक्रिया अपना कीमती वक्त देने के लिए। सबसे पहले हम जानना चाहेंगे आपसे कि आपने अपने कैरियर की शुरुआत कब और कैसे की? शुक्रिया शौकत साहब। मैंने अपने टेलीविज़न का कैरियर कोई 1996 से शुरू किया है। उससे पहले थोड़ा सा थिएटर भी किया है, लेकिन ज़्यादा थिएटर नहीं किया है। 2-3 प्लेस किए हैं बस। उसके बाद डायरेक्टली वाबस्ता हो गया टेलीविज़न प्रोडक्शंस के साथ। तो पहली प्रोडक्शन मेरी थी मुझे मेरा नाम दो। जनाब फारूक नाज़की साहब उनके डायरेक्टर थे उस वक्त, लेकिन किसी वजह से वो फिल्म मुकम्मल नहीं हुई। उसके बाद फारूक नाज़की साहब ने ही एक पॉपुलर, उस वक्त का पॉपुलर सीरियल रहा है अलाव, तो उसमें असल में ब्रेक मिली मुझे। एक ठेकेदार का रोल किया था, एक मतलब ए सॉर्ट ऑफ नेगेटिव कैरेक्टर था वो। तो उसको लोगों ने देखा, सराहा, तो उसके बाद से आज तक अभी तक चल रहा हूँ। वन साहब, कब आपको लगा कि आपके अंदर एक फनकाना रूह जो है वो बस रही है? एक्चुअली शौकत साहब, मैं साफ बताऊंगा, बचपन में फिल्में देखा करते थे। कुछ आर्टिस्ट जो फिल्म एक्टर थे, उस वक्त के मशहूर फिल्म एक्टर, उनकी अदाकारी से मुतासिर होकर ये एक शौक सा पैदा हो गया दिल में। तो फिर कोशिश की आहिस्ता आहिस्ता कि मैं भी कुछ इस फील्ड में आना चाहता हूँ। अच्छा, अगर हम देखें, आपने अपनी एक अलग पहचान बनाई है इस फील्ड में। ये पहचान बनाना, इसमें आपको किन मुश्किलात का सामना रहा? क्या ब्रेक थ्रू, जैसे आपने कहा कि मुझे ब्रेक मिला पहले ड्रामा में, वो आसानी से मिला था, लेकिन आपको ऑडिशंस देने पड़े, किस तरह ये सब कुछ हुआ? शौकत साहब, दूरदर्शन में एक मतलब उन दिनों भी, आजकल भी होता है, पहले तो ऑडिशन देना पड़ता है। मैंने भी ऑडिशन दिया, तो उसमें कामयाबी हासिल हुई। लेकिन उन दिनों ऐसा होता था, ऑडिशन में पास होने के बाद 3 ट्रायल बुकिंग्स दी जाती थी। तब भी उनमें मतलब अच्छी परफॉर्मेंस देने के बाद ही परमानेंट आर्टिस्ट एनरोल हो जाता था। वन साहब, आपसे मैं ये जानना चाहूँगा, वादी कश्मीर की अगर हम बात करें, आपने अपने कैरियर की शुरुआत 90s में की है, लेकिन अगर हम अपने समाज को देखें, अपने माशरे को देखें, बहुत कम लोग टेलीविज़न या फिर ड्रामा या फिर फिल्मों में उस तरफ जाते हैं। आपके वालिदैन ने आपको इस फील्ड में जाने के लिए रोका या नहीं, या हौसला अफजाई की? एक्चुअली मैं एक ज़मींदार घराने से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो उन्हें इस फील्ड के साथ कोई वास्ता नहीं था। तो और मेरे वालिद साहब की डेथ मेरे टेलीविज़न ज्वाइन करने से पहले ही हो गई थी। उसके बाद मदर थी, तो उसे तो इस फील्ड का बिल्कुल ही कुछ इल्म नहीं था। तो लिहाजा उनका इसमें कोई ये नहीं है, मेरा अपना ही ज़ाती शौक था, शौक की वजह से एंट्री ली। बचपन से आप एक अदाकार ही बनना चाहते थे, या जवानी में जब आपने कदम रखा तो आपने सोचा कि मुझे इस फील्ड में, इस मैदान में जाना चाहिए? नहीं, बचपन में तो ऐसा कुछ इरादा नहीं था, लेकिन जैसा कि मैंने पहले ही अर्ज किया, फिल्में देखकर ये मुझ में भी एक्टर बनने का शौक पैदा हो गया। उसके बाद कोशिशें की, टेलीविज़न तो था नहीं। 74 में टेलीविज़न यहाँ आया। उसके बाद मैंने कोशिश की, और 76 में
मैंने ऑडिशन दे के एंट्री ली। वादी कश्मीर की अगर हम बात करें, आपने अब तक कितने प्लेज में काम किया होगा? शुमार तो नहीं बता सकता हूँ, कोई 300-350 के से ज़्यादा परफॉर्मेंसेस होंगे, सीरियल्स होंगी, टेलीफिल्म होंगी, या फिल्में भी हैं। व्यूअर्स, गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं, लेकिन पहले जिया वानी की जो कैरियर रहा है इस पर एक नजर डालते हैं। मामला क्या है फैजान का? वो बंदा हमारे घर में घुस कर बैठा था और हमें इल्म तक नहीं। बिन लादेन के नाम पर कम बदनामी नहीं मिली है। एक और जिल्लत अपने सर नहीं ले सकते। व्हाइट हाउस से फोन आ चुका है एम्बेसी को। ये बात छुपी हुई नहीं है कि इन सब के पीछे जनरल अंसारी का हाथ है। खबर यह भी है कि आईएसआई से भी कोई शामिल है। जनरल खुर्शीद, मामला बहुत संगीन है। जनाब, शक तो हमें भी है। हम अपने आदमियों और एजेंटों के जो ट्रैवल रिकॉर्ड्स हैं उनकी तफ्तीश करवा रहे हैं। जो कोई भी होगा उसका नाम सामने आ जाएगा। जो भी कार्रवाई करनी है जल्दी कीजिए। अमरीकी गले पे हाथ रखे बैठे हैं और धमकी दे रहे हैं कि हमें एड देना बंद कर देंगे। आप अभी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट से बात कर लें। अस्सलाम वालेकुम अंसारी साहब। वालेकुम अस्सलाम जनाब। आपको बेवक्त कोई तकलीफ तो नहीं हुई? आप यहाँ? मसला ही कुछ ऐसा था कि मैं इंतजार नहीं कर सकता था। तशरीफ रखी। सीधे पते की बात करते हैं अंसारी साहब। हिंदुस्तानी वजीर आजम ने हमें फोन करके एक ऐसी चीज से आगाह किया है जो हमारी ही नाक के नीचे पनप रही है और हमें खबर तक नहीं। मैं कुछ समझा नहीं। जुल्फिकार। वो कौन है? अंसारी साहब, मैं इतनी दूर आपका और मेरा वक्त जाया करने नहीं आया हूं। मौजूदा हालात में हम किसी भी कीमत पर हिंदुस्तान के साथ जंग नहीं छेड़ सकते। एक मुल्क के तौर पर हमारी कमर टूट। समझो? के कैरियर का छोटी सी झलक जो हमने अभी देखी अपने टेलीविजन स्क्रीन पर, उम्मीद है आप महसूस हुए होंगे। गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखते हैं। कश्मीर से बॉलीवुड स्विच करना, बॉलीवुड में जाना एक बहुत बड़ी कामयाबी होती है किसी भी फनकार के लिए। आपके लिए ये सफ़र कितना अच्छा रहा? हाँ, कोशिश की। टेलीविजन में काफ़ी काम करने के बाद कुछ फिल्म यूनिट यहाँ भी आए, तो अभी तक मैंने 3 फीचर फिल्म्स में काम किया है। एक आई थिंक 80 और 81 कश्मीरा चिल्ड्रंस फिल्म सोसाइटी ऑफ इंडिया, उन्होंने फिल्म बनाई थी। कश्मीर थीम पे ही थी वो, तो उसमें मैंने काम किया। उसके बाद दूसरी फिल्म इनकलाब, उसमें भी मैंने काम किया है। और रिसेंटली 2016 में दूसरी एक फिल्म सरगोशिया में आलोकनाथ एक मशहूर फिल्म एक्टर हैं, उनमें फरीदा जलाल थी, टॉम ऑल्टर और दूसरे फनकार थे, तो उसमें भी मैंने एक रोल किया है। आपका पसंदीदा रोल कौन सा है? पसंदीदा तो तकरीबन एक जो आपके बहुत ज्यादा दिल के करीब रहा हो। मैंने नेगेटिव रोल्स और सीरियस रोल्स किए हैं, कैरेक्टर रोल्स किए, दोनों मेरे पसंदीदा है और दोनों रोल्स मैंने किए हैं। हमारे व्यूवर्स के लिए कोई एक थोड़ी सी झलक दिखाना चाहेंगे इस वक्त? एक सीरियल हुआ करता था 1980s 82 और 83 के। एक डायलॉग बोल सकता हूं मैं हमारे व्यूवर्स के लिए। उसमें एक नेगेटिव कैरेक्टर था, तो एक कैरेक्टर था अपोजिट करके सेठ अमजद, मैं उसके अपोजिट था। तो उनके मतलब गैंगस्टर होते थे उसमें, उनके अड्डे में जाता हूँ, तो कहते हैं कि यहाँ मेरी इतनी सिक्योरिटी है, आप कैसे आ गए यहाँ?
تو وہاں پر میرا جو نام تھا میرا، اس میں کوشش کروں گا کہ یاد کرنا بڑا مشکل ہے. سیٹھ امجد، جو کا دوسرا نام آندھی ہے، اور آندھی کے قدموں کو کوئی بیڑیا نہیں پہنا سکتا. جو چاہتا ہے وہ حاصل کر کے دم لیتا ہے. وادی کشمیر میں ویورس فنکاروں کی کوئی کمی نہیں ہے، لیکن اس فن کی حوصلہ افزائی کتنی ہے، اس سے گفتگو کو جو ہے جاری رکھیں گے. اپنے گفتگو کے آغاز میں کہا کہ ایک فلم تھی مجھے میرا نام دو، جی، وہ کسی وجہ سے وہ ریلیز نہیں ہوئی یا پردے پہ نہیں آئی یا لوگوں کے سامنے نہیں آئی. وہ میں جو سوال ہے، آپ اپنے فنکارہ جو یہ کیریئر رہا ہے آپ کا سفر، آپ کتنے مطمئن ہیں اس سے؟ انشاءاللہ میں تو مطمئن ہوں. ابھی تک جتنا بھی کام مل رہا ہے اپنی طرف سے کوشش کی ہے اور لوگوں نے بھی سراہا ہے، اور جن کے ساتھ میں نے کام کیا چاہے وہ ڈائریکٹرز تھے، پروڈیوسرز تھے، وہ بھی سیٹسفائی رہے. اب یہ ہے کہ کچھ مطلب 5-8 سال سے اس فیلڈ میں صرف میرے لیے نہیں، سارے مطلب جتنے بھی آرٹسٹ ہیں ہمارے یہاں وادی میں جو بھی وابستہ تھے ان اداروں کے ساتھ، ٹیلی ویژن کے ساتھ یا دوسرے ایسے فلم اداروں کے ساتھ، کام پچھلے 8-9 سال سے کچھ نہیں ہو رہا ہے. تو اس لحاظ سے اگر آپ پوچھیں گے تو آپ کو لگ رہا ہے کہ وادی کشمیر میں جو فنکار ہیں ان فنکاروں کی وہ حوصلہ افزائی ہو رہی ہے جو ہونی چاہیے، وہ مقام ملنا چاہیے جو انہیں ملنا چاہیے؟ نہیں، ابھی مجھے نہیں لگتا. جتنی حوصلہ افزائی ہونی چاہیے تھی گورنمنٹ کی، اسٹیٹ گورنمنٹ کی طرف، اب تو یونین ٹیریٹری ہے، اتھارٹیز کی طرف سے وہ نہیں ہو رہی ہے. اور جہاں تک ٹیلی ویژن کا تعلق ہے یہ تو ڈائریکٹلی سینٹرل گورنمنٹ کے انڈر آتا ہے، پرسار بھارتی، تو ان کی طرف سے بھی جو یہاں آرٹسٹوں کے لیے حوصلہ افزائی ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہو. ایک فنکار کے لیے حوصلہ افزائی سب سے بہتر کیا ہے؟ ایک فنکار کے لیے حوصلہ افزائی، سب سے بڑی حوصلہ افزائی ہوتی ہے اسے تو کام چاہیے. یہ پیسہ ویسا تو بعد کی بات آتی ہے، پیسہ بھی چاہیے لیکن پہلے کام چاہیے. آرٹسٹ کو اطمینان بخش کام ہونا چاہیے تاکہ وہ اپنے فن کا مظاہرہ کر سکے. جب کام نہیں ہے تو سیٹسفیکشن کہاں سے آئے گی؟ یوتھ جو ہے وہ بھی اس فیلڈ میں آ رہا ہے. ہم نے دیکھا کہ بہت سارے نوجوان جو ہے بالی ووڈ میں بھی وہ اپنی قسمت آزمائی کر رہے ہیں، ڈراموں میں بھی وہ اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھا رہے ہیں. فیوچر کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ میں یہ نہیں کہوں گا اس وقت، میں نے ابھی یہ عرض کیا کہ اس وقت اس فیلڈ میں کام نہیں ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ فیلڈ غلط ہے. یہ فیلڈ بڑا واسٹ ہے، اس کے بڑے پراسپیکٹس ہیں. اب کیا ہے، کتنا ٹائم لگے گا ابھی یہاں، تو فیلڈ اچھا ہے اور جو آنا چاہتے ہیں وہ آئیں، بے شک آئیں، لیکن ذہن میں یہ رکھیں کہ اس میں ایپٹیچیوڈ، ڈیڈیکیشن اور ہارڈ ورک یہ بہت ضروری ہے ایک آرٹسٹ کے لیے جو اس فیلڈ میں آنا چاہتے ہیں. وادی کشمیر میں ہم اپنی جو ایک فلم انڈسٹری ہے، میں نے نذیر جوش صاحب سے بھی لاسٹ ٹائم ہم نے ان سے گفتگو کی تھی، میں نے ان سے یہ سوال پوچھا تھا کیوں ہم اپنی ایک چھوٹی ہی سے لیکن کیوں ہم اپنی ایک چھوٹی سی انڈسٹری قائم نہیں کر پائے یہاں پر، جہاں فنکاروں کو آرام سے کام مل سکے، جہاں فنکار جو ہے یا نئی جنریشن جو ہے وہ آہستہ آہستہ جڑ جائے اس فیلڈ کے ساتھ. ایسا ممکن کیوں نہیں ہوا؟ ایسا بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. اسٹیٹ گورنمنٹ کو بہت پہلے اس طرف دھیان دینا چاہیے تھا. اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ یہ ہماری جو ریاست یہ ٹورسٹ پوائنٹ آف ویو سے بڑی مشہور مانی جاتی ہے، تو اس لحاظ سے بھی یہاں سب سے پہلے میں نے سنا ہے کہ ہمارے ملک میں کچھ ریاستیں ہیں جہاں ریجنل فلم یونٹس ہیں،
جہاں سے وہ اوریجنل لوکل ٹیلنٹ کو ابھارتے ہیں. تو یہاں سب سے پہلے ہونا چاہیے تھا. ابھی میں آج آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں, آج ہی میں نے پیپر میں پڑھا, کل ہی بالی ووڈ کی کوئی ٹیم آئی تھی, کوئی پروڈیوسروں کی 25-30 کے قریب یہاں ایکسپلور کرنا چاہتے ہیں کہ نئے سرے سے شوٹنگ. وہ تو آتے ہیں, وہ ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, ان کے آنے سے یہاں ٹورزم بھی بڑھ جائے گا. یہاں کے کچھ آرٹسٹوں ہو سکتا ہے کام بھی مل سکتا ہے, لیکن اگین the question remains, اسٹیٹ گورنمنٹ کو یا ہماری اس وقت یونین ٹیریٹری ہے, ان اتھارٹیز کو اس طرف دھیان دینا چاہیے. یہاں ایک لوکل فلم انڈسٹری قائم کی جانی چاہیے. میں نے دیکھا ہے فنکاروں کی ایک اپنی ایسوسیشن بھی ہے, وہ مجھے نہیں پتا کہ آپ اس کے ساتھ جڑے ہیں یا نہیں جڑے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ آپ کی جو نمائندگی ہے صحیح طریقے سے کر رہے ہیں کہ نہیں؟ شوکت صاحب, یہاں ایک ہی یونین نہیں ہے, ایک ہی ایسوسیشن نہیں ہے, ہمارے آرٹسٹوں کی بہت ساری ایسوسیشنز ہیں. میں بھی کسی ایسوسیشن کے ساتھ ہوں. ہم اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں. ریسنٹلی بھی یہاں پارلیمانی ڈیلیگیشن آئی تھی ابھی کچھ چند دن پہلے, ان سے بھی ہماری ملاقات ہوئی, اپنے جو بھی ایشوز تھے ان کے ساتھ ڈسکس کیے. انہوں نے یقین دہانی کی. اب دیکھتے ہیں, انہوں نے کہا ہم سبمٹ کریں گے رپورٹ. کرنا چاہیے, ان کو کرنا چاہیے. اور دوسرے جو یونین کے عہدیدار ہیں وہ بھی اپنی طرف سے کوشش کر رہے ہیں. آپ کو لگ رہا ہے کہ آپ کو جو پلیٹ فارم ملنا چاہے جہاں آپ اپنی فنکارہ صلاحیتیں دکھائیں, وہ پلیٹ فارم آپ کو ملا, اور یہی وجہ ہے کہ آپ بالی ووڈ یا ویب سیریز میں بھی اپنی فنکارانہ صلاحیتوں کے جوہر دکھا رہے ہیں؟ وہ پلیٹ فارم ملا یا مل رہا ہے آرٹسٹس کو؟ مل رہا ہے. 2-3 سال سے فلم یونٹس دوبارہ آنے لگے ہیں یہاں. زیادہ نہیں آتے ہیں, 4-5-8 فلم یونٹس آئے, تو یہاں کے آرٹسٹوں کو تھوڑا سا کام ملنے لگا. اس میں مجھے بھی کام ملا, جس کی میں نے تذکرہ کیا. ایک فلم سرگوشیاں لیٹسٹ ہے 2016, اور یہ 19 کی ہے ویب سیریز دا فیملی مین. تو مجھے لگتا ہے اس میں سفارش کا کوئی عمل دخل رہتا ہے کہ نہیں؟ کے پاس صلاحیت ہے, وہ صلاحیت خاص کر یہ جو باہر سے لوگ آتے ہیں بالی ووڈ سے, وہاں تو سفارش کی کوئی گنجائش ہی نہیں ہے. وہاں جس کے پاس ٹیلنٹ ہے وہ آڈیشن لیتے ہیں. ہم تو ابھی اس سٹیج پر بھی آڈیشن دیتے ہیں. جب بھی وہ آتے ہیں تو ان کے جو کریکٹر کے حساب سے ان کو چاہیے آڈیشن دیتے ہیں, جو ان کی سوٹیبلٹی کے مطابق ہوتا ہے تو اس کو وہ لے جاتے ہیں. پسندیدہ اداکار اور اداکارہ بہت سارے ہیں, لیکن چونکہ میرے جو یوتھ اس وقت, تو میں دلیپ کمار کا نام لے سکتا ہوں. پران میرے پسندیدہ اداکار یہ 2 رہے ہیں. وادی کشمیر کے کوئی ایسے فنکار جو آپ کے بہت کے دل کے قریب تھے؟ شوکت صاحب سارے میرے دل کے قریب ہی ہیں. کوئی ایسا ایک نام, کوئی ایسا کریکٹر جو آپ نے ابھی تک نہیں کیا اور جو آپ کرنا چاہتے ہو کہ یہ کریکٹر اگر مجھے ملتا تو میں بہت اچھی طرح سے کرتا؟ مجھے لگتا ہے تقریباً میں نے بہت سارے کریکٹر کیا, پازیٹیو نیگیٹیو. آپ نے کیا کوئی ایسا ہوتا ہے کہ اگر یہ کریکٹر میں کرتا یا مجھے ایسا کریکٹر کرنا چاہیے؟ نہیں, ایسا تو میں نے سوچا نہیں ہے. ابھی بھی جو بھی کریکٹر مجھے دیا جاتا ہے تو آئی ایم ٹرائنگ مائی بیسٹ ٹو ڈو اٹ ٹو دا انٹائر سیٹسفیکشن آف دا ڈائریکٹر. لاسٹ جو یوتھ ہے, جو ہمارا نوجوان ہے, جو اس فیلڈ میں ہے, اس کے لیے آپ کا کیا پیغام رہے گا؟ میں نے تو اس سے پہلے ہی بولا, وہ آئیں, بے شک اس فیلڈ میں آئیں. وہی ایپٹیچیوڈ, ڈیڈیکیشن اور ہارڈ ورک کو ذہن میں رکھ کے آئے. تھوڑا سا سوال کو آگے بڑھاتا ہوں اس اپنے آخری سوال میں. آپ نے کئی آرٹسٹ کے ساتھ کام کیا ہے, جو نئے آرٹسٹ آ رہے ہیں, آپ نے ظاہر سی بات ہے آپ نے ان کے ساتھ بھی کام کیا ہے. ان کے ایٹیٹیوڈ میں کتنا ڈفرینٹ رہتا ہے؟ جو پرانے آرٹسٹ ہے یا جو نئے آرٹسٹ ہے, کوئی ڈفرینس رہتا ہے ان کے ایٹیٹیوڈ میں؟ نہیں, جو بھی آرٹسٹ آتے ہیں ریئل سینس پہ ہوتے ہیں, تو وہ سمجھتے ہیں اس فیلڈ کو
एटीट्यूड में अब कोई एक आध मिसाल हो सकती है तो वो चल जाता है. जनरली द मेजॉरिटी ऑफ द आर्टिस्ट दे नो द फील्ड, दे नो द प्रोटोकॉल ऑफ दिस फील्ड. रिवाइवल के लिए क्या करना चाहिए? रिवाइवल के लिए तो यहाँ प्राइवेट सेक्टर में तो बड़ा मुश्किल है, ये तो गवर्नमेंट को ही सामने आना चाहिए. थैंक यू वेरी मच. हमसे बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया. दोबारा आपको तकलीफ देंगे, दोबारा आपसे बात करेंगे. आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. थैंक यू वेरी मच. व्यूअर्स, अपना फीडबैक प्रोग्राम के हवाले से ज़रूर दीजिएगा. अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त. खुदा हाफिज़. नाजरीन, अगर आपको हमारी प्रोग्राम पसंद आए होंगे, बेल निशान पे बटन दबाकर हमारी चैनल सब्सक्राइब